आपका है, लेकिन इंडिकेटर लगा के रखो ताकि मतलब आपके लिए जगह मिल जाए। अगर नहीं तो नो पार्किंग और पार्किंग में कोई फर्क ही नहीं होता है। वालेकुम सलाम। मी मोहतरम ये भी नेता पजो वजीर मोहम्मद हुसैन जी। वजीर मोहम्मद हुसैन क्या पजो माशाल्लाह जो बना ये भी आपको इदान सिटी का देहन गाड़ी लेने क्यों मंगाल थो जो इदान की दिन पे क्यों जो दी गे नहीं होला से दी सदा को फोपन जुर्माना फोपन इदान लेने क्यों मिंजुन करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दी तो ट्रैफिक की साइड चिक को बिल्कुल पार्किंग जगह पे से जो शहरी ले जो साइड चिक को बिल्कुल पार्किंग इन जो देनो इंडिकेटर या ना जो जो यो करते सही दिस साइड को आई एसपी साहब ने हिदायत दिया जो रमजान ही भरी आवाम मजबूरी सो को इंडिकेटर पुतान से ज़्यादा 10 मिनट जो बेहतरीन सामान बामान के हम वो जो रमजान ही भरी जो से या नामोशी दो जो दो भरी पार्किंग मैन जो मजबूरी भरी एसपी साहब इजाज़त मिलती 15 मिनट ज़्यादा 15 मिनट जो मैं 10 मिनट 2 मिनट नंगे दी गाड़ी भी नो दो इंडिकेट दो तां फिर लिफ्टर पुतान फताना yang आई दो मैं पिन लिफ्टर की कम से कम 500 जुर्माना है ठीक क्या समझ दो नो बेंग नो और मैं खजाने नो जमा बेचू सही साइड कुला 15 मिनट इजाज़त जो बिल्कुल साइड लता से रोड इसके लता से इंडिकेटर ता 200 जुर्म मिंजू बिल्कुल रोड साइड लता से इंडिकेटर पुतान से 10 मिनट तक या ज़्यादा 15 मिनट तक हेल्थ जो अगर दो बार इंडिकेटर में न रहे 2 चालान बचे। आपका है, लेकिन इंडिकेटर लगा के रखो ताकि मतलब आपके लिए जगह मिल जाए। अगर नहीं तो नो पार्किंग और पार्किंग में कोई फर्क ही नहीं होता है। मैंने पार्किंग तो इतना गाड़ी हो जो मैं यहाँ दिया आपकी जगह में ये चीज़ सीखो मैं खैर भी यहाँ हम गाड़ी आपकी जगह हो मत यहाँ यहाँ भी उसको यहाँ महंगे चिको दोनों जगह सो यहाँ से जगह सो वाले ना यहाँ भी गाड़ी साहब जाओ हम इधर भी यह कहता हूँ मोटर को गाँव में क्यों चाहिए dong top na re tang dong le chu lo so Germany chi be se dong ai khon Germany do tang ju khon ga ju cha do ni do bi di dog bu wa ja se ka myu parishani wa myu dro se bal bi sin khan dro se ju wa ai khon yin pi sa bu ngai lo thon pi sa bu khon lo kai be ju khon cha lan be ju do ba ju khon le do be na ngai ke na ti ti ani ke ngai ban se be ju khon de wa len kun se khon se khon le dai be se do ba lo khon ara ngai di मतलब लेफ्टेड अपडेटेड होने की वजह से आती आवाम लगाए से मशवरा दो इंजू मतलब डबल अगर सोच दूसरे आती थी बाजार को दिन में आवा पुराना तो सोच से जादू ना ऐसी हिसाबी का ट्रांसपोर्ट को मतलब ट्रैफिक को ज़्यादा सोच से वाना आती दी यूथ के रोड को गुट्टी ज़माने या से होती दे वजह से अदालत दिन मुश्किलात पासिन को दिन बेमार चुखाओ होने से चलो यहाँ लेना इमरजेंसी सोना सांग है यूथ भी इन पिसा भी ताउन तो है ट्रैफिक है बेजू लेकिन जो ना दिन वहाँ खोले वे जगह तो
ماتو وجہ سے کھنگ ایسی دوسری دیگر ٹریفک مطلب سولیاری پھری اب وقت دی ضرورت حساب کھا دی کھنگ دال لیفٹر کو دوسرے دیجی زمانی دنما میت پجو دوسرے ایل دوسرے ٹاپ سے اور دینے ڈبل کھوں پانچ ناسیات دوسرے ایل کیوں جو جاکی ملا دے ٹرانسپورٹ کو وجہ سے کھا گاہ سے جی کو دو جو نیسی کیوں کون ایل دی پارکنگ نو پارکنگ وہاں شو سی جو وانندہ نو پارکنگ پھر نو ایسی کھون لائی مایوز زدمت یوگ لیکن انڈیکیٹر کو تاں سے نا 10-15 منٹ جی کھوڑی کانی سو تو ہم چھون سے سواری کھوتوں جو سواری کھوتوں جو سواری یو جو تاکہ جانو خود دو اگر دو مابین روڈس کی لت سامنے امی عمل سے عذاب ہوتا ہے جو وجہ سے ایسے نالان نین بھی صاحب کون کوشش کرتے لیکن نین چنگیز خوان دینے جو نالان زیر بھی باوجود کون ڈاول کو سے آپ کو جو آپ دیکھا نالان میولا دی رکاوٹ کو دی پریشانی کو دی وجہ سے وہ نین بھی صاحب حفظ الامکان ہے کوشش دینے جو انشاءاللہ جو سلیحمو ہے جو بہت بہت شکریہ جو اتنی خدمات کن عوامی فاری لیحمو کا جو بنا اتنا ہمیں اچھا شہد ہے جو نا اتنی ایسے قیمتی وقت لیں جو السلام علیکم